बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, इस वजीफ़े का मैं गवाह हूँ। चले, मुझे एक बंदे ने, जिसको मैंने ये अमल बताया था, उसने रिज़ल्ट दिया। इस वजीफ़े का तो मैं भी गवाह हूँ। कहता है लाख रुपया, साल का नहीं, महीने का नहीं, हफ्ते का नहीं, रोज का कमाता हूँ। कराची का बंदा है। कहने लगा 50,000 सुबह और 50,000 शाम को। खाली दुकान है, खाली दुकान दुकान है उसकी, किराए पर लाख रुपया रोज मिलता है। और सुबह एक बंदा आता है, नाश्ता लगाता है उसकी दुकान पर, किराया देकर जाता है, ठीक है। तो चला जाता है अपना सामान उठाकर। शाम को, यानी जो असर का टाइम है, इस टाइम आके एक और बंदा आ जाता है, ठीक है जी। वो रात 1 बजे तक लगा रहता है, वो भी अपना किराया देता है, चला जाता है। अच्छा, अब चलो, वो तो बंदा है, उसने मुझे बताया। कहता है कि दौलत के ढेर लग गए। उसकी एक दुकान है। मैं चले अब वजीफ़ा बताता हूँ, लेकिन सुन लें कि जिस बंदे को मैंने ये वजीफ़ा बताया था, कराची का है। वो सिर्फ जाता, दुकान थी उसकी वालिद साहब दादा की तरफ से मिली हुई, यानी कि ये विरसा होता है ना, विरासत। अब जनाब ना उसके पास कारोबार के लिए पैसे थे। एक दो बार रिश्तेदारों ने इकट्ठे करके दिए, नहीं कर सका। अब क्या था जी, वो जाता, दुकान का शटर ऊपर करता, बैठता, ठीक है जी, झाड़ू लगा देता, बस बैठ जाता। कुर्सी एक पड़ी हुई थी, और आगे पीछे जो मसाए थे, हाँ जी आ गए हो, पूछते आ गए हैं, वहाँ पर उर्दू में बात करते हैं। तो बहरहाल जब वो खबर थोड़ी पढ़ता, दिन 12-1 बजे तक बैठता, चला जाता। जब उसने मेरा ये चैनल देखा, वजीफ़ा पूछा, तो मैंने कहा भाई ये अमल करो, कर लो। वैसे मैं आपको यहाँ पर गारंटी देता हूँ कि बड़े लोग हो सकता है कहेंगे यार हमसे नहीं होता, तो फिर उनकी मर्ज़ी है ना जी, हैं। अब मैं ज़बरदस्ती तो नहीं ना कर सकता। उसने अमल किया। उसके पास एक बंदा आया, कहने लगा भाई किराए पर दुकान चाहिए। तो उस बंदे ने पता क्या कहा, जो बैठता था फारग वहाँ पर, मालिक, कहने लगा किराए पर लोग लेकर किराए नहीं देते हैं, और दुकान पर भी बैठे रहते हैं, जब ज़रूर तो खाली नहीं करते। उसने कहा भाई मैं सुबह नाश्ते का काम करता हूँ, और जो जगह थी वहाँ पर इतना रश था नाश्ते का कि रोज़ का वो नाश्ते वाला खुद कितना कमाता होगा, छोड़ो 50,000 इसको देने पर तैयार हो गया। रोज़ का तू रोज़ ले, पहले ले, बाद में मुझे बैठने दे, और फिर मैं 12 बजे तक बैठूंगा, चला जाऊंगा। अब जनाब जब इसने दे दी, 50,000 रोज आना शुरू हो गया। फिर कुछ दिन गुजरे तो एक बंदे और ने देखा कि यार ये एक बंदा एक आता है, लगाता है, क्यों ना वो रात को, जो मतलब है कि ये डिनर होता है, ये कबाब, ये सज्जी वगैरह, मुर्गे, ये पिक्चर आपको नज़र आ रही हैं, ठीक है, ये बनाता था कबाब वगैरह, सीख कबाब, चप्पल कबाब, दूसरा तीसरा। कहने लगा कि मैं अपने बर्तन लाया करूँगा यहाँ पर, रात को 1 बजे तक मेरा काम होता है, चला जाया करूँगा। अब वो भी 40-50 हज़ार इसको देता है, लाख रुपया कहता है मैं रोज़ का छापता हूँ। और ये अमल मैंने किया तो मुझे अल्लाह ताला ने चारों तरफ से दौलत दी, चारों तरफ से दौलत अल्लाह ने मुझे दी, और ऐसी दी कि मैं हैरान रह गया कि यार इस तरह भी इस महंगाई के दौर में मिलता है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, माशा अल्लाह, ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह हिल अलील अज़ीम। ये मैं अपने लिए पढ़ रहा हूँ कि बड़ी नज़र बद लग जाती है, अब ना लग जाए। तो दोस्तों, वो अमल जब उसने किया, खाली दुकान, और दुकान का कब्जा भी उसी के पास है जी। तो लाख रुपए, 30 लाख रुपए महीना यार किसी के पास आए तो यार वजीर आजम की इतनी तनख्वाह नहीं होती, प्राइम मिनिस्टर की। वैसे वो अंदर खाने क्या कमाते हैं उसका मैं नहीं कुछ कहना चाहता, ठीक है। तो बहरहाल अमल आपको एक बताता हूँ। अगर आप ये अमल शुरू कर दो, 3 माह या 6 माह ये अमल करना पड़ेगा आपको। लेकिन देखें, रोज आप पढ़ते रहें, कोई मसला नहीं। नमाज पढ़ी, एक नमाज में दिन के वक्त सूरज निकले हुए आपने ये अमल करना है, समझ गए। यानी निकले से मुराद ये नहीं कि आप सूरज निकल रहे तो करना है, नहीं, यानी डूबने से पहले ये अमल है। जब सूरज आपका निकल गया, तो आपका नहीं अल्लाह का है, जब आसमान पर सूरज निकल गया डूबने से पहले कर लें 11 बार। तो मैं वो अमल आपको बताता हूँ। अगर किसी को इजाज़त चाहिए होगी तो वीडियो अगर स्किप किया है तो शुरू से देख लें, और अगर लाइक नहीं किया तो कर लें, ठीक हो गया। एक कमेंट ये लिखा हुआ आ रहा है, कमेंट कर दें ताकि आपको अमल की इजाज़त हो, ना जवाब दे पाऊँ फिर भी इजाज़त है। लो जी दोस्तों, हाँ वो ज़रूरी बात तो बताना ही भूल गया है कि अगर चैनल पर नए हैं, अपनी मर्ज़ी से सब्सक्राइब करना चाहें
تو کر لیں, اجازت کے ضروری نہیں ہے. لو جی میں آپ کو عمل بتانے لگا ہوں, دھیان سے آپ نے سننا ہے. تو لو جی اب وظیفہ سنیں. قرآن کی ایک آیت ہے سورہ آل عمران کی, سورہ آل عمران کی آیت ہے آیت نمبر 154, 154, ٹھیک ہے. ثم انزل علیکم من بعد الغم امنة نعاسا یغشی طائفة منکم وطائفة قد همتهم انفسهم یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ یقولون هل لنا من الامر من شیء قل ان الامر كله للہ یخفون فی انفسهم ما لا یبدون لک یقولون لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا هاہنا قل لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین کتب علیہم القتل الى مضاجعہم ولیبتلی اللہ ما فی صدورکم وَلِيَوْمَخِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. یہ آیت ہے آیت نمبر 154, ٹھیک ہے جی. 154 بھی کہتے ہیں ایسے پنجابی میں, 154, ٹھیک ہے. 154 آیت نمبر ہے اور سورت کا نام ہے سورت آل عمران, سورہ آل عمران. یہ آیت یاد رکھیں کہ اگر وظیفہ ختم ہو تو آپ کو آپ کی حاجت پوری نہ ہو تو مجھے آپ نے کہنا, مجھے بتانا, یہ کم از کم 3 ماہ اس کا عمل کرنا ہے. اگر چھوٹا درمیان میں پھر اثر نہیں ہوگا. اور خواتین جو ہیں اپنی مجبوری کے ایام میں اس کو آگے کر سکتی ہیں, دن بعد میں شمار کر سکتی ہیں. ایک بار کریں, نہیں ہو سکا تو پھر دوسری بار 3 ماہ کریں. میں نے یہ 1 بار نہیں, 3 بار نہیں, 4 بار کیا ہوا ہے. اور اس کی برکت سے مجھے وہ اذن ملے ہیں, دم ڈالوں تو 10,000 کلومیٹر بیٹھا دور دشمن تڑپ جائے. ٹھیک ہے, ایک بار میں نے آزمایا تھا لیکن اس کے بعد میں نے توبہ کی کہ بھائی تڑپانے کے لیے میں نے نہیں لی تھی. میں نے یہ اس کا اذن لیا تھا کہ بھائی لوگوں کی مطلب ہے کہ جو پریشانیاں ہیں, دکھ ہیں, درد ہوتے ہیں, آنکھوں میں خرابی, سر میں خرابی, کانوں میں خرابی, لوگ پریشان ہیں, پیٹ میں درد, تو دم کیا کروں گا. دشمن تڑپ جائے, رزق چاہیے ہو تو ایک بار عمل کر کے دیکھ لو, رزق کے ڈھیر لگ جائیں گے, انبار لگ جائیں گے, انبار, ڈھیر اور انبار نہیں, بارشیں ہو جائیں گی رزق کی. آیت نمبر 154 یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. یہ آیت آپ نے ثم انزل علیکم من بعد الغم میں سے لے کر بذات الصدور تک اس آیت کو پڑھنا ہے. یہ سکرین شاٹ میں آپ کو دے رہا ہوں, یہ آپ سکرین شاٹ لے لیجئے. انشاءاللہ تعالی یہ آیت آپ 11 بار پڑھو گے. اور یہ آیت پڑھنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ سورج جب نکل آئے, دیکھیں اگر بادل آئے ہیں تو پھر کوئی بات نہیں, سورج تو نکل آتا ہے اپنے ٹائم پر, ٹائم دیکھ لیں جب سورج نکل آیا اور غروب ہونے سے پہلے غروب ہو گیا تو سمجھو وہ دن گیا. اور اگر کسی دن آپ نے یہ عمل چھوڑا تو پھر پہلے دن سے کرنا پڑے گا. یہ اتنا بڑا عمل ہے کہ اس کے بارے میں اللہ کی رحمت کو سامنے رکھ کے کہتا ہوں. دعویٰ تو ہے لیکن دعویٰ نہیں ہے. دیکھیں دعویٰ تو ہے لیکن دعویٰ نہیں ہے. میں کون ہوں یار, دینے والی ذات اللہ کی ہے, دعوے کرنے والا میں کون ہوں. لیکن اگر پیسہ نہ ملے تو مجھے پکڑنا, مجھے کہنا یار یہ بات ہے. یہ آیت 11 بار روز پڑھیں اور کسی کا حق نہ ماریں, نماز پنجگان کی پابندی کریں, حقوق العباد, بندوں کے حقوق کو ضبط نہ کریں, ان پر ظلم نہ کریں, ان کے نام مت بگاڑیں. اللہ سے مانگیں, تم ہی سے مانگیں, تم ہی دو گے. ٹھیک ہے نا, اللہ سے مانگیں, اللہ ہی دے گا. عمل کریں, 11 بار روز آیت پڑھیں, 3 ماہ حد 6 ماہ, انشاءاللہ جو حاجت ہوگی نا اس کا حل نکل آئے گا. چاہے مکان ہے, دکان ہے, کاروبار ہے, رشتہ ہے, کچھ ہے, کر کے دیکھیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.